अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाह मोहम्मद अमान, प्रोग्राम खतांग डेली मनाकिब। गुज़श्ता 2 दिनों से पाकिस्तान भर में एक ट्रेंड चल रहा है। सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, इवन के प्रिंट मीडिया पे भी लोगों ने अपना एक भड़ास निकाला है। इसके पीछे सियालकोट का वो अफसोसनाक वाक़या है जिसमें श्रीलंकन शहरी की हलाकत हुई, जिस पर इल्ज़ाम लगाया गया था तौहीन मज़हब का, और वो एक बहुत बड़े गिरोह ने वहाँ पे इकट्ठे होकर, पब्लिक ने इकट्ठे होकर उसको लाठियों से और तशद्दुद करके उसको हलाक कर दिया। इब्तदाई रिपोर्ट पुलिस तैयार करके वज़ीर आला उस्मान बुस्तार को भिजवा चुकी है, और उस रिपोर्ट के मुताबिक सुबह फैक्ट्री, जो लेदर फैक्ट्री है, उसके अंदर कोई गैर मुल्की ताजर आ रहे थे, जिसके लिए फैक्ट्री के अंदर सफाई के लिए कहा गया और तमाम मशीनें साफ करने के लिए कहा गया। तो वहाँ पे मुलाजमीन और इस जो इनका एक्सपोर्ट मैनेजर था, अब ये भी एक सवालिया निशान है कि एक्सपोर्ट मैनेजर का क्या काम है कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव काम करवाता फिर रहा था। तो ये तो आगे चल के जो तहकीकात मजीद आगे बढ़ेंगी तो उसमें पता चलेगा। तू तो कार हुई कुछ स्टिकर उतारने पे। स्टिकर की डिटेल उन लड़कों ने जो बताई थी वो ऑलरेडी मीडिया में आ चुकी है। अब कुछ ना कुछ हुआ तो है। वो स्टिकर जो उतारा गया वो तौहीन अंबिया के ज़ुमरे में नहीं आता था, तौहीन सहाबा के ज़ुमरे में आता था। जो भी था उसमें एक इशू बना। उस इशू को संभालना सबसे पहले फैक्ट्री की इंतज़ामिया का काम था, जो उस मौके से भाग खड़े हुए। उसके बाद उनको चाहिए था कि वो अगर खुद भाग के जा रहे हैं तो एटलीस्ट पुलिस को इन्फॉर्म करते। अब फैक्ट्री मालकान कह रहा है कि हमने इतला दी है, पुलिस कह रही है हमें 1136 पे मिली है। ये खैर एक खिचड़ी पकती रहेगी और अदालत में जाके ये बात वाज़ेह होगी कि क्या हुआ है। अब हमारी ये जो मीडिया ज़दा कौम है, ये जो चल पड़ी है जिस रास्ते पे, और एक तनकीद का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू कर दिया है, और यहाँ तक के बाज़ अहादीस की नफ़ी करने पे ये लोग तुल गए हैं। नौज़ुबिल्लाह। ये एक बड़ी अफसोसनाक और शर्मनाक सूरत हाल है कि एक गिरोह ने एक फर्द को हलाक कर दिया। इसको किसी तरह भी सपोर्ट नहीं किया जा रहा। ये रियासत पाकिस्तान के लिए कोई इज्जत की बात नहीं है, ये मजहब इस्लाम के लिए कोई इज्जत की बात नहीं है। लेकिन इस वाक़े की आड़ में जो लोग मुख्तलिफ सियासत उछालने के चक्कर में, या अपने जो अंदर का गुबार है, या अपना जो लिबरलिज्म है, या अपना जो रोशन ख्याली है, उसको अहया करने के लिए बहुत आगे निकल गए हैं। देखिए, तहरीक लब्बैक की क़यादत इस वाक़े से लाइल्मी का इजहार कर चुकी है। जहां तक गुस्ताख रसूल की सजा सर तन से जुदा का नारा है, तो ये तहरीक लब्बैक का नहीं है, ये तमाम मुसलमानों का नारा है। ये हदीस नबवी में से लिया गया है, और ये हदीस शरीफ है। इसमें कोई किसी फर्द वहद या किसी पार्टी का कोई इजारादारी नहीं है। अब बाद सियासी पार्टियां जिनका किरदार हमेशा से ही प्रो कादियानियत रहा है, वो अपनी सियासत इस मामले पे ना करें। जितने मुजरिम वो लोग हैं जिन्होंने उस श्रीलंकन शहरी को हलाक किया, इतने ही मुजरिम वो लोग हैं जो मीडिया पे बैठ के एक और आग को हवा दे रहे हैं। इस मुल्क की बुनियाद देखें, ये कलमे के नाम पे लिया गया मुल्क है। दुनिया में शायद ये वहद मुल्क है जो कलमे के नाम पे या मजहब के नाम पे बनाया गया है। अब जो लोग तनकीद कर रहे हैं और बहुत आगे तक जा रहे हैं, गालम गलूच तक जा रहे हैं इस्लाम के खिलाफ, बल्कि एक तो कल मुसन्निफ साहब ने कालम भेजा, पढ़कर मैं हैरान रह गया कि ऐसी भी दुनिया मौजूद है कि जिनको अभी इस्लाम का इल्म भी नहीं है, वो भी इस मामले पे तबसरा कर रहे हैं। और अलमिया ये है कि एक टीवी चैनल पे मोहम्मद जुबैर साहब, जो जुबैर उमर साहब है नून लीग के, वो तबसरा कर रहे थे। इखलाक का ये लेवल रह गया है। शर्म भी नहीं आती इन लोगों को कि ये किस हद तक गिर गए हैं। इनका अपना किरदार क्या है, जरा अपने गिरेबान में झांक के देखें, फिर किसी पे तनकीद करें। रह गए लिबरल्स और जो रोशन ख्याल है, इनकी हिस्ट्री पता करनी है, इनकी बुनियाद पता करनी है कि ये कहां से ये दरियाफ्त हुए और ये कहां से नमूदार हुए। तो मैं सिर्फ आपको बता देता हूं, पढ़ लेना
کیا ہمیں پاکستان کے ساتھ ہی جو یہاں سے جانے والے تھے، جنہوں نے اس ملک پہ حکمرانی کی تھی، اس خطے پہ حکمرانی کی تھی، وہ اپنی باقیات چھوڑ گئے تھے؟ ان کے بوٹ پالش کرنے والے، ان کے گھوڑے نہلانے والے، ان کے کتے نہلانے والے، وہ آج اشرافیہ بنے ہوئے ہیں۔ اگر ان لبرلز کی تاریخ پڑھنی ہے تو عنایت اللہ خان کی کتاب میں کسی کی بیٹی نہیں پڑھ لیں، اس میں آپ کو باقی مواد کو چھوڑ دیں، صرف ان کی بنیاد پڑھ لیں کہ ان کی بنیاد ہے کیا۔ اور ان لوگوں کے ہاتھوں میں ہم نے اسلام کی تشریح دے دی ہے۔ یہ لوگ کریں گے اسلام کی تشریح، یہ لوگ اسلام پہ بات کریں گے۔ پی ٹی اے کیا کر رہا ہے؟ جس کے منہ میں جو آ رہی ہے وہ کر رہا ہے، اور یہ ایک اور آگ کو ہوا دے رہے ہیں۔ یہ آپ کوئی سری لنکا کے ساتھ یکجہتی نہیں کر رہے ہیں، یہ اس ملک کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ آپ یہ اس ملک کی مستقبل کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، یہ نفرت کو ہوا دے رہے ہیں۔ مذہبی شدت پسندی سے کیا مراد ہے آپ کی؟ مرزا قادیانی اور ہم میں کیا فرق ہے؟ مرزا قادیانی نے کہا تھا کہ تلوار کی جہاد، بندوق کی جہاد ختم ہو گئی ہے، اب قلم کی جہاد ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ جہاد جو ہے وہ مین اسلام کا ایک رکن ہے، جس کے بغیر اسلام مکمل نہیں ہوتا۔ آپ آئی ایم ایف سے قرضے لیں، آپ جس کے آگے مرضی یا بچ جائیں، لیکن ہمارے دین کے اوپر سودا مت کریں۔ اس معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، اور یہ میں آپ کو واشگاف الفاظ میں بتا رہا ہوں کہ اس ملک میں اس واقعے کے بعد نفرت کی جو ہوا پھیلی ہے، اس کو اور زیادہ دوریاں بڑھی ہیں اس سے۔ جن لوگوں کی ذمہ داری ہے وہ میڈیا پہ بیٹھ کے ذمہ دارانہ اور اس میڈیا کو لگام دیں، اس الیکٹرانک میڈیا کو جو بھی فنڈنگ کر رہا ہے، یہ جدھر سے بھی فنڈ لے رہے ہیں، ان پہ نظر رکھیں۔ یہ اس ملک میں آگ لگا دیتے ہیں 1 منٹ میں، اور میڈیا زدہ قوم ان کے پیچھے چل پڑتی ہے۔ اس میں علماء کا کردار بہت اہم ہے۔ علماء، تمام مکاتب فکر کے علماء نے اس واقعے کی مذمت کی ہے، لیکن یہ بھی دیکھیں کہ اگر وہاں پہ گستاخی ہوئی ہے اور اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہے تو پھر ہم لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ ہماری وزارت خارجہ، ہمارا امیگریشن ڈپارٹمنٹ جب بھی کوئی غیر ملکی یہاں پہ آتا ہے تو اس طرح لٹریچر شائع کرے، بجائے ادھر ادھر کی جو کرپشن کر کے یہ لوگ پیسہ ہڑپ کرتے ہیں اور کروڑوں کی گھبن کرتے ہیں، تو ایسا لٹریچر اور ان کا ایک اویئرنیس کا پروگرام ترتیب دیا کریں کہ ان کو 1-2 دن ڈیفینیٹلی ان کو لٹریچر پرووائڈ کر دیں۔ آپ بے شک کلاسز نہ لیں، تاکہ اس ملک کے یہ آئین ہے، یہاں پہ اس معاملے میں کسی قسم کی کوئی جو گستاخی ہے وہ برداشت نہیں کی جاتی۔ ذرا آپ جرمن کے سامنے اور یہودیوں کے سامنے کوئی کر کے دیکھے، فوراً وہ آپ لوگ کو بلا کر دیتے ہیں۔ جہاں تک رہ گئی شدت پسندی، تو شدت پسندی نیوزی لینڈ میں بھی دیکھنے کو ملی، جب ایک بندے نے مسجد میں گھس کر مسلمانوں کو شہید کیا۔ شدت پسندی کینیڈا میں بھی دیکھنے کو ملی، جب پاکستانیوں کو وہاں شہید کر دیا گیا۔ روزانہ آئے روز امریکہ میں شدت پسندی دیکھنے کو ملتی ہے، وہاں پہ ضروری نہیں کہ مسلمان ہوں۔ شدت پسندی آپ کو بی جے پی مودی کی سرکار میں، بھارت میں، کشمیر میں، جگہ جگہ پہ آپ کو نظر آتی ہے۔ شدت پسندی ہر جگہ پہ موجود ہوتی ہے۔ معاشرے کو، میڈیا کو اور حکومت کو اس میں کردار ادا کرنا ہوتا ہے، جو ہمارے ہاں ابھی تک نظر نہیں آیا۔ ہر کوئی بس صرف ایک سری لنکا کی خوشنودی کے لیے، سری لنکا ہمارا برادر ملک ہے، بہت اچھی بات ہے، ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے، ہماری بھی ان کے لیے بہت زیادہ کنٹریبیوشنز ہیں، ہم اس سے انکار نہیں کر رہے۔ لیکن میں ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں، یہ غریب عوام ہے، یہ بھوکی رہ لے گی، یہ مہنگائی برداشت کر لے گی، لیکن جب بھی آپ اس کے مذہب کے اوپر بات کریں گے تو یہ کاٹ کے رکھ دے گی۔ یہ جتنے مرضی قوانین بنا لیں، یہ جو مرضی کر لیں، کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ جو ہمارے دین پہ بات کرے گا، ہاں یہاں پہ یہ سوچنا ہوگا کہ جو مسلمان ہے وہ کبھی غلط بیانی نہیں کرتا، اس قانون کا غلط استعمال نہیں کرنا ہم نے کسی صورت میں بھی، کیونکہ اگر ہم غلط استعمال کریں گے تو ہم ان سے بھی بدتر ہو جائیں گے، اور روز حشر ہم لعنت کے حقدار ہوں گے اور جہنم میں پھینک دیے جائیں گے۔ اس لیے برائے مہربانی اس چیز کا خیال کیا جائے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔